दुबई एयर शो में भारत का एक तैयारा जो कि मार्किट कर रहा था भारत की महारत को दुनिया के सामने एयर शो में, वो अपने करतब दिखाते हुए क्रैश हुआ और पायलट भी साथ में हलाक हो गया। इसमें अगर कोई ज़ाहिर अफसोसनाक वाकया है ये, लेकिन अगर इसमें कोई खैर की खबर है तो ये है कि वो नीचे जो शायकीन थे उनके ऊपर जहाज़ नहीं गिरा, शहरियों का नुकसान नहीं हुआ, सिविलियंस का नुकसान नहीं हुआ। और दुबई एयर शो की जो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें जो आगाज है उनकी यानी सतूर का, वो उनका दावा ये था कि एक ऐसा एयर शो होगा ये कि इससे पहले ऐसा कोई एयर शो आपने नहीं देखा होगा, लाइक नेवर बिफोर, ये है स्लोगन। तो बिल्कुल ठीक है, इस तरह के एयर शोज तो वाकई शायद ही कहीं हुए हों कि मतलब एक इतनी बड़ी ताकत का जहाज अपनी मार्केटिंग करने के लिए आए और यूं गिर जाए। और दूसरा जो उनका थीम लाइन था वो ये है कि द फ्यूचर इज हेयर, दुबई एयर शो का द फ्यूचर इज हेयर। इसको भी भारत को देखना चाहिए कि अगर पाकिस्तान से आप दोबारा से जंग का को पंगा लेना चाहते हैं तो वो द फ्यूचर इज हेयर मतलब ये होगा। तो जो भारत की मोदी सरकार है उनको जो बहुत शौक है जंगी पंगे लेने का, पाकिस्तान से पंगे लेने का, जो जंगों का शौक है, बहरहाल भारत हमारा हमसाया है, उसको मुखलिसाना मशवरा ये है कि पहले पाकिस्तान को फीस अदा करके ताल्लुकात बेहतर कर ले, पाकिस्तान से फीस अदा करके जो एयरफोर्स है, इंडियन एयरफोर्स, उनको पहले ट्यूशन दिलवाए पाकिस्तान एयरफोर्स से। यानी हमारी एयरफोर्स जो है पहले वो उनको सिखाए कि जहाज उड़ाते कैसे हैं, यानी ये हुनर है क्या। अगर आपने जंग तो बड़ी दूर की बात है, अगर आपने करतब भी दिखाने हैं, कोई मार्केट करना है तो उसकी स्किल्स क्या है बुनियादी, यानी तरबियत लेने के लिए ट्यूशन फीस अदा करके पाकिस्तान से पहले ट्यूशन तो ले लें कि जहाज उड़ाते कैसे हैं, उसके बाद जंगे वगैरह बात की बात है। अब तो भारतीय एयरफोर्स, अब देखना इनको आप राफेल दे दें, राफेल एक बहुत अच्छा प्लेन है, यूरोपियन जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है उसका क्राउन है, वो राफेल दे दिया इंडियन एयरफोर्स को, वो सारे के सारे उड़ गए। यानी वो अपनी जो कंपनी है उसके शेयर्स कर गए, वो आज तक अपना मुंह छुपा रहे हैं, वो साबित कर रहे हैं फ्रांस वाले कि हमारे प्रोडक्ट का कसूर नहीं था, इनको जहाज नहीं उड़ाना आता। इनको आप F-35 भी दे दें जिसका आप सौदा इंडिया और अमेरिका, तो F-35 का भी यही हाल होगा। एक ट्रेंड एयरफोर्स ही नहीं है उनके पास, पायलट्स ही नहीं है सिरे से, जंगों का शौक है। सो जो पहले हुआ 2025 के मई में, अगर उसको दोबारा रिपीट करना चाहते हैं भारत तो फिर ठीक है, पाकिस्तान तो एंटरटेन कर देगा वो वाली रिपीट हो जाएगा मामला मई वाला। लेकिन ये अफसोसनाक इसलिए है कि जब आप पाकिस्तान के साथ अपने जो जेन्युइन कंसर्न्स हैं पाकिस्तान के उनको एड्रेस कर देंगे और अच्छे ताल्लुकात की तरफ आएंगे तो अपना मतलब है ये शर्मिंदगी और ये एम्बैरेसमेंट जो पूरी दुनिया में भारत को उठानी पड़ती है मोदी सरकार की वजह से, पाकिस्तान तो ज़्यादा बेनिफिशियरी है उसका, तो पाकिस्तान के लिए तो बेहतर है कि बिल्कुल ठीक है मोदी सरकार ये पंगे लेती रहे और पाकिस्तान जो है वो फातेह के तौर पे सेंटर स्टेज पे बैठा रहे। लेकिन अगर मोदी सरकार वाकई कुछ सीरियसली अपने मुल्क का भला चाहती है तो दोबारा से मशवरा उनके लिए एक हमसाया यही दे सकता है कि पहले आप ये स्किल हासिल करें कि जहाज उड़ाते कैसे हैं, उसकी ट्यूशन लें पाकिस्तान से। जब वो आप ट्यूशन लेंगे तो फिर उसके बाद आपको ये शर्मिंदगी जो कभी आपको मैदान जंग में उठानी पड़ती है, कभी दुबई एयर शो में उठानी। अब देखना यानी एरोनॉटिकल जो इंजीनियर्स हैं, पूरी दुनिया की डिफेंस मिनिस्ट्रीज हैं, एयरलाइंस के नुमाइंदे वहां बैठे हुए हैं, तो अब वो जो देखा है दुनिया ने नजारा भारतीय काबिलियत का, इसको जोड़ के देखेंगे। वो जाहिर है कि इस साल मई में जो हुआ भारतीय एयरफोर्स के सारे तैयारे पाकिस्तान ने उड़ा दिए, अपना यानी एक भी नुकसान नहीं हुआ। 1965 की जंग से लेके आज तक पाकिस्तान एयरफोर्स ने हमेशा शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया और भारतीय एयरफोर्स को बुरी तरह से शिकस्त हुई है। अब तो यह हाल हो गया है कि शायद हमारी एयरफोर्स को, यानी भारतीय एयरफोर्स का अगर कोई जहाज गिराए तो शायद उन्हें वो वाली खुशी भी ना मिलती हो जो किसी माहिर से जंग के बाद मिलती है। IMF की जिस रिपोर्ट पे बहुत ज्यादा शोर है, वो रेगुलर मीडिया हो, सोशल मीडिया हो, वही हमारी जज्बाती कैफियत है जो सोशल मीडिया के बाद पूरी दुनिया पे तारी है। एक आदमी अपनी पॉलिटिकल रीजंस को बेस बना के मकबूल नारा लगाता है और सारे उसके पीछे चल पड़ते हैं। किसी के पास इतना वक्त ही नहीं है कि वो रुक के उस रिपोर्ट को ठहर के पढ़ ले, देख ले कि वो क्या है। ये मामला बहुत संजीदा है, ये कोई सियासी चस्का फरोशी नहीं है। अगर आप IMF की वेबसाइट पर जाएं, उनके अपनी वेबसाइट के ऊपर इस रिपोर्ट की एक समरी छपी हुई है। उस समरी का आगाज
کن سطور سے ہو رہا ہے. وہ سمری یہ کہتی ہے، اس رپورٹ کے بارے میں خود آئی ایم ایف کیا کہہ رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ دس گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک واز کنڈکٹیڈ ایٹ دی ریکویسٹ اینڈ ود دی سپورٹ آف دا گورنمنٹ آف پاکستان ٹو آئیڈینٹیفائی اینڈ اینالائز governance weaknesses and corruption vulnerabilities that undermine economic performance and reform efforts. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو رپورٹ بنائی گئی گورننس اور کرپشن ڈائگنوسٹک، یہ جو ڈائگنوز کیا گیا، جیسے کسی بیماری کا آپ وجہ یعنی اس کو تشخیص کرتے ہیں، یہ جو تشخیص ہوئی کے لیے یہ جو کام ہوا ہے کرپشن کیسے ختم کی جائے، یہ کیسے کنڈکٹ ہوئی؟ ایٹ دی ریکویسٹ، درخواست پر، اینڈ ود دی سپورٹ آف دی گورنمنٹ آف پاکستان. حکومت پاکستان نے درخواست کی آئی ایم ایف سے کہ آپ ہماری پرابلمز کے بارے میں کوئی تشخیص کریں، بیماری کرپشن کی کیا ہے، گورننس کے کیا پرابلمز ہیں، اور اس کے بعد اس نے سپورٹ کیا ریلیونٹ سٹاف کو، جو سپورٹ ان کو چاہیے تھی ان کو سپورٹ کیا، جس کے بعد یہ رپورٹ تیار ہوئی ہے. یہ ہے اس کی آغاز. اب اس کو کیوں روکا گیا؟ سیاسی وجہ تھی، ٹیکنیکل کو ریزن تھی، یہ فیلڈ رپورٹرز کا کام ہے کہ وہ اس کی تلاش کرتے رہیں. بٹ رپورٹ یہ کہہ رہی ہے، اس کی سمری کی ابتدائی لائنز یہ کہہ رہی ہے. 20 سال کا احاطہ اگر ہم کریں تو 2005 سے لے کر 2025 تک، 2005 میں پرویز مشرف صاحب اور شوکت عزیز صاحب تھے. اس کے بعد آپ آ جائیے تو 2008 کے انتخابات ہوئے، پھر 2013 کے انتخابات ہوئے، پھر 2018 کے انتخابات ہوئے، پھر 2022 کے انتخابات ہوئے. اس تمام عرصے میں پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں رہی، وفاق میں پی ایم ایل این حکومت میں رہی، پی ٹی آئی حکومت میں رہی، پھر پی ایم ایل این حکومت میں آ گئی ہے. تو یہ 20 سالوں کو اگر ہم بینچ مارک بنا لیں تو یہ 20 سالوں کا نچوڑ ہے کہ کرپشن جو ہے یہ مستقل رہی ہے، اور یہ ہے سنجیدہ بحث. میں آپ کو اس سے بھی تھوڑا پہلے لے کے چلتا ہوں. 1997 کا جو الیکشن ہوا تھا، فروری 1997 کا جو الیکشن تھا، اس الیکشن کا جو مین جو نعرہ تھا جس پہ وہ الیکشن لڑا گیا تھا، وہ کرپشن تھا. یہ وہ الیکشن ہے جو پاکستان تحریک انصاف نے پہلی مرتبہ لڑا تھا، اور پاکستان تحریک انصاف پہلی بار کرپشن کا نعرہ لگا کر ہی میدان میں اتری تھی. البتہ وہ کرپشن کا نعرہ نواز شریف نے وہ لے کر آگے بڑھ گئے، اور بہت آگے بڑھ گئے، اور 2 تاریخ سے مل گئی. تو کرپشن کے خلاف بننے والی جو بنیاد تھی تحریک انصاف 97، جس نے پہلا الیکشن اپنا کرپشن کے خلاف لڑا تھا، وہ تحریک انصاف 2018 میں کہیں جا کے جب اقتدار میں آئی تو وہ دور بھی اس رپورٹ کے مطابق بالکل وہی تھا کرپشن کے حوالے سے. تو یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے. میری گزارش یہ ہے کہ یہ سنجیدہ بحث مانگتا ہے پارلیمنٹ میں، سنجیدہ بحث مانگتا ہے میڈیا میں، سنجیدہ بحث مانگتا ہے سماجی طور پر. ایک دودھ والا جب دودھ میں ملاوٹ کرتا ہے، سبزی بیچنے والا کم تولتا ہے، گوشت والا کم تولتا ہے، کپڑا آپ کو دکھایا کچھ جاتا ہے، دیا کچھ جاتا ہے، ایک ہوٹل والا مردار گوشت جب کھلاتا ہے، یہ سب کا سب کرپشن ہی ہے. تو کرپشن جو ہے یہ کسی ایک نظام، کسی ایک سیاسی جماعت سے جوڑنا، یہ سیاسی یعنی پوائنٹ سکورنگ ہو سکتی ہے، سنجیدہ ایفرٹ نہیں ہے.